मरहूम डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन की साबका अहलिया दानिया शाह का नया खेल या हकीम शहजाद लोहापार की नई मक्कारी। आज के इस वीलॉग में इस मौजू पर बात करना चाहूँगी। ये कहानी है दानिया शाह की, जो कि आमिर लियाकत हुसैन के साथ रिश्ता इज़्दवाज में मुंसलिक होती है। लेकिन ये शादी जो थी वो बहुत ज़्यादा कंट्रोवर्शियल रही। शादी के कुछ अरसे के बाद दानिया शाह खुला के लिए अदालत से रुजू कर लेती है और इसी दौरान आमिर लियाकत हुसैन की कुछ प्राइवेट वीडियोस जो कि इंतहाई प्राइवेट थी उनको लीक कर देती है। आमिर लियाकत हुसैन बहुत ज़्यादा मायूस होते हैं, उसके बाद उनका इंतकाल हो जाता है। फिर दानिया शाह जो है, जिसको कुछ लोग जो हैं, जिनको मैंने अपने मुंह से सुना कि वो कहते हैं कि जी ये बहुत मासूम लड़की है, इसको मिस यूज़ किया गया। लेकिन मैं हैरान हूँ, ये कैसी मासूम लड़की है जो आज भी अपना आप नहीं संभाल पा रही, और तब भी इसने आमिर लियाकत हुसैन की वीडियोस लीक की। उसके बाद जब उनका इंतकाल हुआ तो उनकी जायदाद में हिस्सा मांगने पहुंच गई, और फिर ये कंट्रोवर्सीज जो हैं वो सब आपके सामने हैं। फिर इसने एक नए किरदार हकीम शहजाद से शादी कर ली और हकीम शहजाद की बीवी बन गई। लेकिन ये शादी आम शादियों जैसी हरगिज़ नहीं, क्योंकि यहाँ मोहब्बत नहीं है हरगिज़ इन्वॉल्व। यहाँ पर एक सस्ती शोहरत का बाजार जो है वो गर्म है। जब आमिर लियाकत हुसैन के साथ शादी हुई थी, अनफॉर्चुनेटली तब भी उस शादी में सस्ती शोहरत का बाजार गर्म था। और अब जब ये शादी दोबारा हुई है हकीम शहजाद से, तो तब भी एक सस्ती शोहरत का बाजार जो है वो गर्म है। जैसे ही दानिया शाह की शादी हुई हकीम शहजाद से, जो कि पेशे के एतबार से एक हकीम है, लेकिन क्लेम करता था किसी ज़माने में कि वो एक वकील भी है, और दानिया शाह के वकील के तौर पर आमिर लियाकत वाला जो केस है वो लड़ रहा था। सोशल मीडिया पर हर रोज़ इनकी वीडियोस जो थी, जब शादी हुई, आने लगी। अपनी वीडियोस आने लगी, निजी वीडियोस आने लगी, इंटरव्यूज़ दिए जाने लगे। मुख्तलिफ हर एरे गैरे नत्थु खैरे को इन्होंने इंटरव्यूज़ दिए। पहले बहुत ज़्यादा मोहब्बत भरी वीडियोस आती हैं, फिर दानिया के शोख अंदाज आते हैं, फिर नौबत यहाँ तक आ पहुँचती है कि हकीम शहजाद अब अपनी बीवी के हामला होने की खबरें सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ लेने के लिए इस वक्त सोशल मीडिया पर शेयर कर रहा है। यही हकीम जो पहले ऑलरेडी 3 शादियाँ प्रॉबेबली कर चुका है, और कभी इसने अपनी किसी भी बीवी को सोशल मीडिया पे रिवील नहीं किया। लेकिन अब जब इसकी शादी दानिया शाह से हुई है, तो इसकी एक दो ख़वातीन के साथ वीडियोज़ आई, जिसके हवाले से इसने कहा कि नहीं जी ये मेरी पहली बीवी है, और इस तरह की बातें कि आई डोंट नो इसमें कितनी सदाकत है या नहीं है। लेकिन आज दानिया शाह की जो प्रेगनेंसी की खबर है वो सोशल मीडिया पर ये डाल रहा है, अपने प्राइवेट अकाउंट से ये वीडियोस जो हैं वो शेयर कर रहा है। और सवाल यहाँ पर ये है कि क्या कोई इज़्ज़तदार शख्स ऐसा रवैया इख्तियार कर सकता है या नहीं कर सकता। हाल ही में हकीम शहजाद ने दानिया शाह के हामला होने की खबर को आम किया, और वीडियोस जो उसने अपने सोशल मीडिया पर शेयर की और इस वक्त मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स पर शेयर हो रही हैं, दानिया को मुख्तलिफ जावियों से दिखाया जा रहा है। और यूँ महसूस हो रहा है कि जैसे दानिया किसी शौहर की बीवी नहीं, बल्कि सोशल मीडिया की किसी मार्केटिंग कैंपेन का हिस्सा होती है। अब अवाम इस वक्त ये सवाल कर रहे हैं कि यही हकीम जो पहले दानिया को बहुत ज़्यादा मासूम कह रहा था, आज इसके जिस्मानी बदलाव को वायरल करके ये क्या साबित क्या करना चाह रहा है? क्या दानिया इसके हाथों इस्तेमाल हो रही है, या फिर खुद इस गेम में जो है वो बराबर की शरीक है? इससे पहले अगर आपको याद हो, हकीम शहजाद को पहले कोई भी नहीं जानता था। इसकी वीडियोस, इसके बयानात, इसकी जो मतलब दवा खाने में जो ये अपने मुख्तलिफ टोटके वगैरह बताता है या वट एवर, इसकी बातें जो थी वो गुमनामी में थी सारी की सारी। लेकिन जैसे ही इसने दानिया शाह से शादी की, इसकी ज़िंदगी में सोशल मीडिया के रंग आना शुरू हो गए, व्यूज़ आना शुरू हो गए, और अब ये हाल है कि वो अपनी बीवी के निजी लम्हात को भी वायरल करके शर्म महसूस नहीं कर रहा। जो काम दानिया शाह ने बहुत एक्सट्रीम लेवल पर जाकर डॉक्टर आमिर लियाकत हुसैन के साथ किया था, लिटरली अब वही काम इसका मौजूदा शौहर, जिसकी ये चौथी बीवी है, हकीम शहजाद, इसके साथ कर रहा है। और इसकी प्रेगनेंसी को और वो वीडियोस जो हैं वो हर एतबार से इस वक्त सोशल मीडिया पर सिर्फ और सिर्फ व्यूज़ और डॉलर्स और इस तरह की सस्ती शोहरत लेने के लिए शेयर कर रहा है। ये सब उस वक्त हो रहा है जब आमिर लियाकत का पोस्टमार्टम केस अभी अदालत में है। पहले दानिया शाह आमिर लियाकत से मतलब खुला के चक्कर में थी,
پھر ان کی موت پر اس نے مگرمچھ کے آنسو بھی بہائے، پھر یہ جیل بھی گئی، اور اب خاموشی سے ایک نئی زندگی جو ہے وہ یہ شروع کر چکی ہے۔ اس کو سزا، مطلب جتنا عرصہ بھی یہ جیل رہی، اس میں عامر لیاقت کی پہلی بیوی بشریٰ اقبال کا بھی بہت زیادہ ہاتھ ہے۔ حالانکہ بشریٰ اقبال کو بھی عامر لیاقت نے اپنی زندگی میں کہا تھا کہ میں نے اسے طلاق دے دی ہوئی ہے، لیکن obviously اس کے ہاں بچے موجود ہیں جو کہ عامر لیاقت کے وارث ہیں، تو وہ اس حیثیت سے، اور پھر عامر لیاقت کی جائیداد بھی ہے، تو پھر کوئی خاتون کیسے چاہے گی کہ اس کے بچوں سے یہ حق چھن جائے اور پھر ایک کسی اور خاتون میں ڈسٹریبیوٹ ہو جائے جو بھی جائیداد کا بٹوارا ہوتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ دانیہ نے عامر لیاقت کے کیس کو پیچھے چھوڑنے کے لیے کیا یہ نیا کھیل رچایا، یا یہ سب قدرت کا انصاف ہے کہ جو عورت پہلے میڈیا پر عامر لیاقت کے راز کھول رہی تھی، آج وہ خود کسی کے ہاتھوں ویوز کی بھینڈ جو ہے وہ چڑھ رہی ہے۔ یہ کہانی ایک عام محبت کی کہانی نہیں، بلکہ لالچ، سستی شہرت اور سوشل میڈیا کے نشے کی کہانی ہے۔ حکیم شہزاد نے دانیہ شاہ کو اپنے لیے استعمال کیا، ابھی بھی کر رہا ہے، اور دانیہ نے ایک نئی زندگی کے لیے حکیم شہزاد کو استعمال کیا۔ اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ فیوچر میں دانیہ شاہ کے لیے کیا ہے، لیکن اتنا طے ہے کہ حکیم نے دانیہ شاہ کو کنڈا ڈال دیا ہے، اور دانیہ کا مستقبل بھی عامر لیاقت کی طرح اب جو ہے وہ ہمیشہ کنٹروورسیز میں ہی گزرے گا، انلیس کہ یہ سوشل میڈیا سے کنارہ کشی اختیار نہیں کرتی۔ لیکن سوشل میڈیا سے کنارہ کشی کیسے اختیار کی جائے؟ جب آپ کو ویوز کی عادت پڑ جائے، جب آپ کو سستی شہرت کی عادت پڑ جائے، تو پھر آپ سوشل میڈیا سے دور نہیں ہو سکتے۔ مجھے بہت برا فیل ہوا جب میں نے دیکھا کہ حکیم شہزاد اپنی بیوی کی اس طرح سے ویڈیوز جو ہے، اور ان ویڈیوز میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، مطلب کوئی خاص بات، کچھ بھی، کوئی ویو، کوئی ایمبیانس، نتھنگ، صرف وہ اپنی بیوی کو چلتے پھرتے جو ہے وہ دکھا رہا ہے، جس میں اس کا بیبی بمپ جو ہے وہ نمایاں ہے۔ یہ چیز بہت آڈ لگ رہی تھی۔ عامر لیاقت کی پہلی بیوی وہ اپنے طور پر ہوشیار نکلیں، یا واٹ ایور آپ اس کو کہہ لیں، لیکن پھر بھی شی از اسٹل اے ڈیسنٹ وومن۔ اس کے علاوہ جو طوبہ نے، مطلب طوبہ کے حوالے سے بھی، جو سیکنڈ وائف تھی، اس کے حوالے سے بھی یہی کہا جاتا ہے کہ اس نے بھی عامر لیاقت کو شوبز میں انٹری کے لیے ایک سیڑھی کے طور پر استعمال کیا۔ اب بھلے اس کو کوئی کیسے بھی جسٹیفائی کرے، لیکن سیدہ طوبہ نے جب عامر لیاقت سے علیحدگی اختیار کی تو اس پر انہوں نے ایک لفظ بھی نہیں کہا، بلکہ جب ان کی موت ہوئی تو خاموشی سے ایک جو میسج تھا وہ اس پر جو تھا وہ اپنے انسٹاگرام پر شیئر کیا۔ لیکن دانیہ نے اپنی اور عامر لیاقت کی پرسنالٹیز کو، شادی کو بہت زیادہ کنٹروورشل بنایا، اور اب اس نے جو نئی شادی کی ہے اس میں پہلے شوہر کو سستی شہرت دلوائی، ویوز دلوائے، اور اب خود اسی کی بھینڈ چڑھ رہی ہے۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ آج کے اس ویلاگ سے اتنا ہی، نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔